अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं शुमाइला हुसैन। और नाज़रीन, बात हम करेंगे अपने प्यारे मुल्क के लिए, प्यारे वतन के लिए, जिसको इतने चैलेंजेस का सामना है कि जहां भी देखें, जहां भी नज़र उठा के हम देख रहे हैं, सिर्फ तबाही और बर्बादी का ही मंजर सामने नज़र आता है। पंजाब के बेशतर इलाकों में ज़लज़ला आया है और कहीं बारिश है, कहीं सैलाब है, तो कहीं क्लाउड बर्स्ट है। और जाएं तो जाएं कहाँ? कोई ऐसा एरिया नहीं है जहां पर सुकून हो या जहां ये कह सकें कि वहां चैलेंजेस नहीं है। पूरा ही मुल्क इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार है। दूसरी जानिब इंडिया की अगर हम बात करें, भारतीय मीडिया जो कि बहुत ज़्यादा खुश है, जश्न मना रहा है, बड़े नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है पाकिस्तानियों के लिए, हमारे लिए, हम सब के लिए। और वो इस बात पर खुश है और धमकी दे रहा है कि अभी तो पानी हमने छोड़ा ही नहीं है, जब हम पानी छोड़ेंगे तब पता चलेगा कि चैलेंजेस क्या होते हैं, या तब जो है वो पता चलेगा कि मुश्किलात क्या होती हैं। बहरहाल जो चीज़ें हैं वो बहरहाल हैं, इस पर ज़रूर बात करेंगे। सिंध में इस वक्त हाई अलर्ट है और सवाल ये उठाया जा रहा है कि क्या रेड लाइन और ग्रीन लाइन ज़्यादा ज़रूरी थी या फिर डैम्स बनाना ज़्यादा ज़रूरी थे। ताजिर बरादरी सख्त परेशान है क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मुतासिर हो रही है वो ताजिर बरादरी हो रही है, और कीमतें जो हैं वो तमाम चीज़ों की वो ज़्यादा से ज़्यादा होती जा रही हैं। अशिया खुरनोश की बात कर लें या किसी भी चीज़ की बात कर लें, तमाम चीज़ों की कीमतें जो है उनको पर लग गए हैं। दूसरी जानिब सनत कार अपना सरमाया लपेट कर यहाँ से जाने की कोशिश कर रहा है। सरमायादार अब भरोसा नहीं कर रहा, एतमाद खो बैठा है। पीटीआई और जो सियासी माहौल है उस पर ज़रूर बात करेंगे। पीटीआई के इस्तीफों से पार्टी को नुकसान हुआ है या फ़ायदा हुआ है, ये भी हमारे टॉपिक का हिस्सा है। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी, सैलाब से निपटने के लिए क्या तैयारियां हैं, ये ज़रूर बात करेंगे। वज़ीर आला सिंध इतने पुरएतमाद हैं, जबकि अगर देखा जाए तो बहुत सारे सवालात हैं। लोग ये सवाल पूछते हैं कि जहां पर कुत्ते के कांटे के इंजेक्शंस नहीं हैं, रेबीज़ के लिए हमारे पास वैक्सीन नहीं है, वहां पर कैसे इतने बड़े सैलाब पे बंद बांधा जा सकता है। ये तमाम आज के टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करेंगे। और मैं अपने गेस्ट का तारुफ आपको करवा दूं। सिंध ताजिर इत्तेहाद से हमें ज्वाइन कर चुके हैं मियां मोहम्मद तारिक साहब, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद तारिक साहब। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा, पीपल्स पार्टी से सरदार नज़ाकत साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम सरदार नज़ाकत साहब। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का, और खुशामदीद कहेंगे आप दोनों को अपने प्रोग्राम में। पहले मैं बात करना चाहूँगी मियां मोहम्मद तारिक साहब से, क्योंकि सबसे ज़्यादा परेशानी का सामना शायद ताजिर बरादरी को है, और बहुत ज़्यादा आने वाले दिनों से ज़्यादा फ़िक्रमंदी का इजहार करते हैं। मोहम्मद तारिक साहब, ये बताइएगा, जो तरक्याती काम हो रहे हैं शहर कायद में, उससे क्या असरात मुरतब हो रहे हैं, और जो बारिशों ने तबाही मचाई क्या असरात मुरतब हुए, और अब जो आने वाला सैलाब है क्या तबाही लेकर आ रहा है? मैडम थैंक यू सो मच, आपने अपने प्रोग्राम में बुलाया है और हमेशा जो बुनियादी इश्यूज होते हैं उनके ऊपर आप बात करती हैं। जज़ाकल्लाह, आपका चैनल भी बहुत माशाल्लाह इसके लिए काम कर रहा है। तो मैं काम के हवाले से कहूँगा, देखें जी, तनकीद बराए तनकीद तो चलती रहती है, लेकिन जो सूरत हाल असल है इसमें कोई शक नहीं है कि पीपल पार्टी की हुकूमत ने काम किए हैं, लेकिन जो बुनियादी इनको काम करने चाहिए, जो हाल ही में जो बारिशों का सिलसिला हुआ है जिसमें आप अंदाजा नहीं कर सकते कि ताजिर बिरादरी का अरबों रुपए का नुकसान हुआ है, तो इन्होंने जिन चीज़ों पर तवज्जो नहीं दी, मैं कम से कम वो चीज़ें हाईलाइट करूंगा। इन्होंने जो अच्छे काम किए उनको हम अप्रिशिएट भी करते हैं, लेकिन जिनके ऊपर इनको काम करना चाहिए था उसके ऊपर मैं आपको कहूँगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ये 1960 से जो है ये इसके ऊपर तवज्जो नहीं दी गई, जिसकी वजह से आपकी जो सेवरेज और इनके जो मसाइल पैदा हुए हैं। और इससे दूसरे इसमें जो कचरा है हमारे, उसमें ये टनों के हिसाब से 12,000 टन से भी ऊपर का कचरा पैदा करता है कराची, जिसमें कोई 40% भी नहीं उठाया जाता। तो इस तरह के ये काफ़ी मसाइल हैं जिनके ऊपर सियाहत है, तालीम है, इन्होंने बहुत कम तवज्जो दी है। अब फैक्ट्रियों का जो फजला है और ये जो बड़ी बड़ी हॉस्पिटल्स हैं इनका है, ये नदी नालों में फेंक दिया जाता है, जिसकी वजह से ये नदी नाले जो है ये बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से जब बारिशें आती हैं तो इनका पानी घरों में दाखिल होता है, दुकानों में दाखिल होता है। आप यकीन करें, जो आपकी सूरत हाल मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आम तबका है, छोटा तबका है, ताजिर बिरादरी के जो लोग हैं, वो उनका कोई पुरसान हाल नहीं है, वो रोडों पे आ गए हैं। शुरू में हुकूमत ने भी इसके ऊपर थोड़ी सी तवज्जो दी कि हम इसको इनका अजाला करेंगे, लेकिन हकीकत ये है कि शुरू में बस 2-4 दफा जो तस्वीरें बनी जो मीडिया के ऊपर और ये जो चैनलों के ऊपर दिखा के, उसके बाद किसी ने पूछा नहीं। और आप पोजीशन ये है कि उनकी दुकानों में जितनी माल था वो सारा का सारा जो है वो खराब हो गया है, और खाने पीने की अशिया तक उनके घरों में नहीं है। कई हमारे ऐसे ताजिर बिरादरी के लोग हैं
جن کے تاجر آپس میں ان کی مدد کر رہے ہیں. حقیقت میں آپ کو بتاؤں کہ رونا آتا ہے ان کے جو صورتحال ہے اس کو دیکھ کے. تو اس کے لیے ہم حکومت سندھ کو اور آپ کے ابھی نمائندے موجود ہیں جن سے میں ریکویسٹ کروں گا تو اس کو ذاتی طور پر دیکھیں اور جو ان کے بنیادی مسائل ہیں اس کے اوپر کام کریں. خاص طور پر جو ابھی دیکھیں سیلاب کی صورتحال ہے تو بڑی دردناک جو ہے وہ ابھی پنجاب میں صورتحال ہے اور سندھ میں اس کا اندیشہ ہے. اس کے لیے جو ڈیمز وغیرہ ہیں ان کے اوپر بالکل توجہ نہیں دی گئی اور نہ ہی اس کا کوئی صحیح تدارک کیا گیا ہے. تو یہ اتنے سارے مسائل ہیں اور میں تھوڑا سا اور بھی ایک آدھا منٹ آپ کا لوں گا جس میں ان کے ابھی دیکھیں روڈ وغیرہ جو بہ گئے ہیں اور اس کے اوپر بھی ابھی کسی کی توجہ نہیں ہے اور کافی چیزیں ہیں اور ان کے اوپر ابھی یہ خود ہی بتائیں گے. جو کراچی کی عوام ہے قوم اس میں بہت پریشانی اور بہت تکلیف اور درد میں ہے. ٹھیک ہے بالکل یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ہم ڈیلی روٹین میں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جن کا عوام کو مسائل کا سامنا ہے. بالکل پیپلز پارٹی سے سردار نزاکت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سردار صاحب آپ نے بھی گفتگو سنی اور بڑی ساری شکایات ہیں بڑے سارے مسائل ہیں. کیسے دیکھتے ہیں آپ سندھ حکومت کی کارکردگی کو؟ کہاں تک مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہیں؟ مجھے آواز نہیں آ رہی تھی جو بات کر رہے تھے. اچھا لیکن جہاں تک میں سمجھا ہوں کہ ڈیفینیٹلی انہوں نے اپنی ریزرویشن شو کی ہوں گی گریونسز شو کی ہوں گے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ساری چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں اور ہماری پوری گورنمنٹ کی جو مشینری ہے اور مراد علی شاہ صاحب ہمارے جتنے آنریبل منسٹر صاحبان صاحب ہیں تمام لوگ اپنی اپنی جگہوں پہ کام کر رہے ہیں اور تمام جو ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحبان ہیں ان کو تمام چیزوں کے حوالے سے اور جو اس وقت سینسٹیوٹی ہے وہاں پہ ان کو آگاہ کر دیا گیا اور وہاں پہ بہت اچھی طریقے سے انتظامات ہو رہے ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ انشاءاللہ گورنمنٹ جو عوامی گورنمنٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ہدایت کے اوپر پی ایم سندھ اس وقت بھی جو سیلاب سے متاثر ہونے جا رہے ہیں جو علاقے وہاں پہ موجود ہیں اور انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو صوبائی گورنمنٹ ہے وہ پوری طرح سے اثر کرے گی کہ ہمارے جو لائف سٹاک ہیں جو انسانی جانوں کا ضیاع ہونے کا خطرہ ہے ان ساری چیزوں کو کر کے ہم لوگ کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم ان ساری چیزوں کو ریسکیو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. ٹھیک ہے لیکن میں کوئی کسی پوائنٹ سکورنگ میں نہیں جانا چاہ رہا. انفارچونیٹلی جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے پوری دنیا میں جس طرح موسم کی تبدیلی ہو رہی ہے اور خاص کر کے جس طرح ہندوستان نے پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے جو اپنے سارے جو ڈیم کے فرنٹ تھے وہ سارے کھولے گئے اور جس طرح پنجاب کے اندر نقصان ہوا میں اس چیز سے کنسیڈر نہیں کروں گا کہ پنجاب میں نقصان ہوا اور سندھ میں نقصان ہوا. اس وقت پاکستان میں نقصان ہو رہا ہے. بے شک سردار صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب ہمیں یہ پتا ہوتا ہے کہ پانی آ رہا ہے یعنی بھارت جو ہے وہ اس کی دشمنی کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. سب کو پتا ہے یا تو وہ پانی روک دے گا یا وہ پانی چھوڑ دے گا تو تکلیف بہرحال ہمیں ہوگی. لیکن یہ بھی تو پتا ہے کہ دریا اپنا راستہ کبھی نہیں بدلتا پانی اپنا راستہ کبھی نہیں بدلتا وہ اپنا راستہ لے کے ہی دم لیتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ اس وقت جو دریائے راوی کی صورتحال ہے اور اس کے بعد پھر جو پانی تو یہ تو 78 سالوں سے یہ چیزیں چل رہی ہیں نا سر جی. آپ دیکھیں نا ہمیں پتا ہے نا کہ آبی جارحیت ہوگی تو کیوں نہیں ہم اس کے سدباب کے لیے اقدامات کرتے کیوں نہیں ہم تیار رہتے؟ دیکھیں یہ جو 2-3-4 سالوں سے سچویشن کریٹ ہو رہی ہے انفارچونیٹلی میرے خیال میں اس میں جو بھی پروونشل گورنمنٹ ہے یا فیڈرل گورنمنٹ ہے ڈیفینیٹلی ان کو پریکاشن لینے چاہیے تھے. جو اچھا میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ 8 لاکھ یا 10 لاکھ بھارت پانی چھوڑ دے گا اور ہمیں یہ سارا فیس کرنا پڑے گا. لیکن انفارچونیٹلی ہمیں یہ سارا کچھ فیس کرنا پڑ رہا ہے
نہیں سردار صاحب، یہ تو 2013 میں یہ چیزیں ہو گئی تھی، 2013 میں یہ بتا دیا گیا تھا کہ آئندہ آنے والے سالوں میں موسمیاتی تبدیلی کا شکار ہوگا پاکستان۔ آپ کی میں نے ساری بات سنی، تھوڑی سی اگر میری سن لیں تاکہ آپ کے ویورز کو سمجھ جائے۔ ہندوستان نے خاص کر کے اس مرتبہ جس طرح، کیونکہ وہ جنگ میں انفارچونیٹلی خوش قسمتی سے ہندوستان کو منہ کی کھانی پڑی، اور جس طرح ہماری آرم فورسز نے ہندوستان کے اوپر جس طرح اٹیک کیا، اور پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان ایک بڑی ایک وینر پوزیشن میں رہا، اس کا بدلہ لینے کے لیے ہندوستان نے یہ سارا کام کیا ہے۔ لیکن یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جس طرح ہمارے سارے ادارے، چاہے پروونشل گورنمنٹ ہو، این ڈی ایم اے ہو، یہ سارے ادارے کام کر رہے ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس وقت نہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی بات ہے، نہ پولیٹیکل پوائنٹ کی بات ہے، ہم سب کو مل کے آگے چلنا ہے، ہم سب کو مل کے اپنے پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے۔ جتنے ہمارے کرائسس ہیں انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کو ریزالو کرنے کی کوشش کریں۔ یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ڈے بائی ڈے، آور ٹو آور انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین راول بھٹو زرداری صاحب اس چیز کو مانیٹر کر رہے ہیں، اور سی ایم سندھ مراد علی شاہ صاحب ساری چیزوں کو خود لک آفٹر کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ نہ کوشش نہیں ہوگی کہ نہ کوئی جانی نقصان ہو اور نہ کوئی لائف اسٹاک کا نقصان ہو، تاکہ لوگ اپنی اپنی جگہوں سے کہ جب سیلاب گزر جائے تو واپسی کے پیسفل طریقے سے اپنی جگہوں پہ آباد ہو سکے۔ لیکن اگر کچھ لوگ اگر اس چیز کو لے کے اگر ہم پوائنٹس کو نہیں کریں گے، وہ تو انفارچونیٹ ہے۔ یہ وقت ہے کہ ہم سب لوگوں کو مل کے اپنے ملک کے لیے، اپنے صوبے کے لیے، اپنے اتحاد اور یگانگت کی بڑی ضرورت ہے اس موقع پر، اور ہمیشہ ہی یہ ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی مشکل وقت آیا ہے تمام قوم اور تمام ہی پارٹیاں ایک پیج پر آ جاتی ہیں۔ یہ بہت اچھی بات ہے، یہ بہت بڑی کوالٹی ہے اس خطے کے لوگوں۔ اگر مجھے اجازت دے دیں جسٹ ایک منٹ، جس طرح ہندوستان پاکستان کے درمیان جو لڑائی ہوئی، اس میں جس طرح پاکستان کی قوم کراچی سے کشمیر اور کشمیر سے کشمیر تک پوری ایک نیشن ہمیں نظر آئی، اس میں ہمیں یہ نہیں پتا چل رہا تھا کہ کون پی ٹی آئی کا ہے، کون جماعت اسلامی کا ہے، کون پیپلز پارٹی کا ہے، کون مسلم لیگ نون کا ہے۔ پوری نیشن ہماری، پوری قوم ہماری ایک پیج پہ کھڑی تھی۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ ہم جو جس طرح ہندوستان کو شکست دی ہے، ہندوستان کی یہ آبی جارحیت ہے، ہم اس کو بھی انشاءاللہ شکست دینے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ بالکل انشاءاللہ، اور ہمیشہ ہی کامیاب ہوئے ہیں۔ بالکل درست کا سردار نزاکت صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ میاں محمد طارق صاحب سے ہی بات کر لیتے ہیں۔ طارق صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ نے تاجروں کی سہولت کے لیے، ان کو فیور کے لیے سپورٹ کیا ہے اس مشکل وقت میں؟ میڈم بالکل بھی نہیں، ایسا ہرگز نہیں۔ اور جہاں تک سردار صاحب ابھی فرما رہے تھے، دیکھیں ایک عرصے سے 30-40 سال سے ان کی حکومت ہے، ایک چھوٹی سی بارش کے اندر عام لوگوں کا سب کچھ بہہ گیا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ آج تک اتنا سال سے حکومت ہے، اس کے اوپر انہوں نے ایسا یہ کام بتائیں جس میں عام لوگوں کو فائدہ ہو، جس میں متوسط طبقے کے لوگوں کو فائدہ ہو۔ اب حقیقت تو یہ ہے، یہ جو ہمارا کراچی ہے، یہ 60% پورے پاکستان سے 60% جو ٹیکس ہوتا ہے وہ یہاں سے جاتا ہے۔ اور اس دفعہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ تقریباً 27% زیادہ ٹیکس اس دفعہ کراچی کے لوگوں نے دیا ہے۔ یعنی اگر کوئی 100 روپے دیتا تھا تو اس دفعہ 2700 روپے دیے ہیں۔ تو یعنی اس طرح اس کے ریشو سے تو جو آپ فرما رہی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ناکافی ہیں جو چیزیں ہو رہی ہیں، جو انہوں نے کام کیے ہیں، میں نے پہلے کہا ہے ان کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن یہ بالکل ناکافی ہیں۔ اب اس بارش کے اندر جو تباہی اور بربادی ہوئی ہے، 50 ارب سے اوپر کا جو ہے وہ سامان لوگوں کا کیا ہے، لوگوں کے گھر بار انہوں نے کیے چھوڑ دیے، ساری چیزیں وہ روڈوں کے اوپر ہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ کہیں آپ میڈیا میں آپ مجھے بتا دیں، آپ مجھے دکھا دیں کہیں جو ہے ان کی فیور میں شروع میں بس 1-2 دن لگا لیں، جس میں جب بارشیں ہو رہی تھیں یہ وزراء بھی نظر آ رہے تھے اور ہمارے سی ایم صاحب بھی روڈ پہ تھے اور سارے لوگ تھے۔ اس کے بعد تو
کسی مارکیٹ میں پوچھنے تک نہیں آیا کہ آپ کا حالات واقعات ہیں کیا. اچھا آپ باقی ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں, آپ گرین لینڈ اور بڑے بڑے جو منصوبے ہیں آج تک تاخیر کا شکار ہیں. اور آپ کی معلومات کے لیے عرض یہ ہے کہ جو ہمارے ٹرانسپورٹ کا نظام ہے, خالی یہ ٹرانسپورٹ نظام کو اس کو بھی صحیح نہیں کر سکے. آج تک ہمیں 8,000 بسوں کی ضرورت ہے, جس میں ٹوٹل کوئی 2,000 بسیں یہاں پر چل رہی ہیں, اور روزانہ کی تعداد میں لاکھوں 4 سے 6 لاکھ لوگ جو ہے وہ بسوں کی چھتوں میں بیٹھ کے سفر کرتے ہیں. تو یہ ان کا احساس جو ہے وہ, اور آپ دیکھیں تقریباً کوئی 50% سے زیادہ کچی آبادی ہے, وہاں پر بڑے مسائل ہیں. اب یہاں پر جو پوش ایریاز ہیں وہاں کچھ نہ کچھ انتظام پھر بھی ہے, لیکن وہاں کے جو لوگ ہیں وہ کئی دنوں کئی ہفتوں تک ان کو کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ملتا. تو یہ ساری چیزیں جو حکومت وقت کے جو حکمران ہوتے ہیں, یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ساری جو کم از کم بنیادی ضروریات ہیں وہ لوگوں کی پوری کریں. آپ دیکھ لیں لوڈ شیڈنگ کے مسائل دیکھ لیں. اب اسی کراچی کے اندر 14 سے 16 گھنٹے ہمارے یہ قریبی کلفٹن کا ایریاز ہے, دہلی کالونی, پنجاب کالونی اور اپنا PNT کالونی, یہاں 14 سے 16 گھنٹے آپ یقین جانے کے لائٹ نہیں ہے. بالکل لوڈ شیڈنگ ہے. بالکل یہ ساری باتیں ضرور کریں گے اور پوچھیں گے بھی. بہت سارے سوال آپ نے بھی پوچھ لیے, اور یہاں میں انٹروڈیوس کرا دوں کہ PTI سے MPA ملک سربلند صاحب نے بھی ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کر لیا ہے. ان کو خوش آمدید کہیں گے, ان سے بھی ضرور بات کریں گے. لیکن ناظرین یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹا سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بڑے مسائل ہیں, آبی جارحیت ہے, ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے, اور 60% سے زیادہ کچی آبادی ہے, اور انفراسٹرکچر کا مسئلہ ہے, جو شہر قائد کے مسائل ہیں. اور انٹرنیشنلی اگر ہم دیکھیں تو یہ ساری باتیں پہلے سے طے تھیں, بتا دی گئی تھیں کہ موسمیاتی تبدیلی بھی ہوگی. پاکستان جو کہ صرف گرین گیسز کا 1% بھی نہیں دیتا, لیکن وہ سب سے زیادہ متاثر ہونے والوں میں فہرست میں شامل ہے اور سر فہرست ہے, اور وہ ہم دیکھ رہے ہیں. اور آنے والے دنوں میں اگر صورتحال یہی رہی تو مزید جو ہے خرابیاں وہ ہوں گی. اس پر بات کریں گے ملک سربلند صاحب سے, اور تھوڑی سی سیاسی گفتگو بھی ضرور کریں گے کہ سیاست میں کیا رجحان ہے اور سیاست اس وقت کس کروٹ بیٹھنے جا رہی ہے. ملک سربلند صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ملک صاحب, جو PTI نے استعفے دیے اور جو سیاسی منظرنامہ چینج ہوا, کیا فائدہ کیا ہوا اس سے پارٹی کو, یا پھر اس سے کوئی نقصان ہوا, یا اب آگے آنے والے دنوں میں کیا سیاسی صورتحال بننے جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں جی, ہمارا جو پرسپیکٹیو ہے استعفوں کے حوالے سے وہ بڑا واضح ہے, اور اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ملکی مسائل, ملک کے چیلنجز, وہ سب ہم سب اس کو دیکھ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں. لیکن سب سے بڑا اس ملک کا جو چیلنج رہا ہے وہ آئین, قانون اور جمہوریت, وہ ہمارے لیے سب سے اولین رہی ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو کی کہانی آپ دیکھ لیں, یا محترم جو جسے ہم شہداء کہتے ہیں جمہوریت کے لیے, ذوالفقار علی بھٹو کی, اور یہ آج اتنے عرصے بعد پیپلز پارٹی اور ساری جماعتیں انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ہر جگہ کوشاں ہوتی ہے. ایون نواز شریف صاحب بھی ذکر کرتے ہیں. اگر ان کی قربانیوں کو جب وہ زندہ تھی تو ان کی کوئی قدر نہیں تھی, ان کی کسی بات کو ایکنالجمنٹ نہیں تھی, لیکن جب وہ آج دنیا میں نہیں ہے تو ان کے لیے قراردادیں پاس کی جا رہی ہیں اسمبلی کے اندر. ایون سپریم کورٹ میں ان کے لیے بے گناہی کے سرٹیفکیٹ دیے جا رہے ہیں. میں خود اسمبلی کا ممبر, ہم نے خود جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے لیے بے گناہی کے حوالے سے ہم نے قرارداد پاس کیجیے, مذمت کی ان فیصلوں کی جو اس وقت کے سپریم کورٹ نے دیا تھا. آج عمران خان قید ناحق جو کاٹ رہا ہے, اس کی جو بیوی ہے بس بیچاری کے سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ایک گھریلو خاتون ہے, اس پر مقدمات بنا کے ان کو جیل میں ڈالنا, عمران خان کی بہنوں کو جیل میں ڈالنا, ہمارے یاسمین راشدہ صاحب کو جیل میں ڈالنا, اس کے ساتھ بہت سارے ہماری خواتین ہیں وہ جیلوں میں ہیں, دہشت گردی کے مقدمات میں سزائیں ہو چکی ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, جو ہمارے اعجاز چودھری صاحب ہیں, بہت سارے ہمارے محمود الرشید صاحب ہیں, بہت سارے ہمارے لوگ ہیں. بڑی ایک لسٹ ہے, 50,000 سے زائد لوگ آج ہماری جو ہے ہمارے لوگ ATC کے مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں. 10,000 سے زیادہ لوگ ہمارے جیل کاٹ چکے ہیں. اور یہ ایک ایسی جماعت ہے جن کے پاس جو ہے کسی کو مارنے کے لیے جو ہے وہ پتھر تک نہیں, چھوٹا سا جو کاغذی پتھر ہوتے وہ تک نہیں ہے. ایک ایسی جماعت ہے جو ہمیشہ مار کھاتے آ رہی ہے جمہوریت کی بقا کے لیے.
सिविल सुप्रीमेसी के लिए, आइन और कानून की बालादस्ती के लिए, अब आगे क्या होने जा रहा है, सब क्या चीजों हिकमत अमली क्या है? मैं थोड़ी सी तमहीद इसलिए बन रहा था कि वो हम उस नहज पे पहुंचे। आज का बड़ा अहम टॉपिक है आपका, आपने पूछा है इस्तीफे का। अब जबकि हमारी नशस्तों पर कब्जे किए जा रहे हैं, हमें डिसीट किया जा रहा है, हमारे लोग अगर एहतजाज करने जाए उन पर दहशतगर्दी के पर्चे कटते जा रहे हैं, हमारे लोग कैद नाहक में बंद है पाकिस्तान मुल्क भर के जेलों के अंदर, और आज हमें जो आइन और कानून इजाज़त देता है उस वो बोलने की भी हमें इजाज़त नहीं है। कोई बंदा अगर वो लगे वो वोट नहीं दे रहा, अपोजिशन के साथ मिल के अपनी पार्टी से गद्दारी नहीं कर रहा, उसे डिसीट कर दिया जाता है। जो एहतजाज के लिए निकलता है उसे डिसीट कर दिया जाता है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद हमारी जमानतें नहीं हो रही हैं, हमारे केसेस नहीं लग रहे हैं, ट्रिब्यूनल में हमारे केसेस है वो नहीं सुने जा रहे हैं। इस तरह के हालात का सामना है, उसमें फिर हमारे पास क्या चॉइस हो जाती है। सड़कों पे भी हम आ रहे हैं, अवामी अदालत में भी जा रहे हैं, अपनी अदालतों में भी जा रहे हैं, और हम अपना एहतजाज मुख्तलिफ तरीकों से रिकॉर्ड करा रहे हैं। जमानतें भी तो हो रही हैं। किसकी जमानत हुई? कौन सी जमानत हुई? एक इमरान खान की जो एक जमानत हुई सुप्रीम कोर्ट वाली, लेकिन दीगर नए मुकदमात डाल देते हैं। 250 से ज्यादा मुकदमात बन गए हैं। इवन जो सजाएं हो चुकी है उसकी सुनवाई के लिए हाई कोर्ट में 10 दफा तारीख मुकर्रर होने के बाद जब हम सुबह वहां गए तो जी अटॉर्नी जनरल साहब कहते हैं जी मैं आया था, चूंकि मैं भूल गया था कि सुबह हमारी तारीख। भैया आप कैसे भूल सकते हैं? कौन भूल सकते हैं अपनी तारीख? आपकी जिम्मेदारी है। हमसे कोई भूल चूक हो सकती है इस वजह से कि हमारी तैयारी ना हो, खुदा ना खास्ता हमारे वकील, हमारे पास तो वकील ऐसे हैं कि वो कभी अपनी फैमिली के साथ या कहीं हो। आप तो सरकारी एक रिप्रेजेंटेटिव हो, आप तो हर वक्त आपको हाजिर रहना चाहिए, लेकिन वो भी हाजिर नहीं है। दूसरा, हम इस वक्त बाइकआउट की तरफ भी जा रहे हैं। जो इलेक्शंस हो रहे हैं उसमें वो इसलिए हम जा रहे हैं, हम इस सारे जो सिचुएशन है, जो सारा मामला इस वक्त ये जो कर रहे हैं, इसको हम लेजिटिमेट नहीं करना चाहते। हम नहीं चाहते कि इसको हम वो कवर दे दे कि हम लड़े थे और उन्होंने फॉर्म 47, हम सबको पता है जब तहरीक इंसाफ ग्राउंड आती है तो पीपल्स पार्टी, MQM, नून लीग, ANP, JUI ये सब एक होकर हमारे सामने आते, फिर भी ये हारते, क्योंकि एक तरफ अवाम है, एक तरफ ये जाली लोग हैं। अच्छा। और हारने के बाद फिर फॉर्म 47 का ये लोग सहारा लेते हैं। हमारे लोग एहतजाज करने के लिए भी निकलते हैं तो उनके घरों पे छापे मार के दहशतगर्दी के नून लीग और पीपल्स पार्टी ये तो आपस की इत्तेहादी हो गई हैं, मिलकर इलेक्शन लड़े, आपने बाइकआउट कर दिया, तो ये तो ज्यादा नुकसान नहीं हुआ? ये तो फिर वही वाली सिचुएशन हो जाएगी जो कि MKM के साथ हुई। देखिए, एक तो हम इसको लेजिटिमेट नहीं करना चाह रहे, दूसरा हम चाहते हैं कि हेल्दी कंपटीशन इनके दरमियान भी हो ना। ये जो इस वक्त जमहूरियत का लिबादा ओढ़ कर जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कहती थी हार्स ट्रेडिंग कर रही है, ये खरीद रहे हमारे लोगों को, इसी तरीके से नवाज शरीफ साहब कहते थे कि बेनज़ीर जो है वो ये कर रही है, वो कर रही है। फिर जरदारी साहब को रोड पे घसीटने की, उनके पेट फाड़ के करप्शन का पैसा निकालने की बातें हो रही थी, और जो नवाज शरीफ साहब को हाजी कह के पुकारा जाता था। ये सारे वो सवालात हैं जो इमरान खान से पहले एक दूसरे पे होते थे। ये जो मुकदमात हैं नेब के, जो करप्शन के, ये हमने नहीं बनाए, ये सारे अच्छा, उस वक्त की हुक्मरान जमात नून लीग और पीपल्स पार्टी ने एक दूसरे पे बनाए। अच्छा ठीक है, चलें ठीक है, ये तो हो गया एक सियासी मंजरनामा। सरदार नज़ाकत साहब से भी बात कर लेते हैं। सरदार साहब, सियासी ऊंट जो है वो किस करवट बैठने जा रहा है? आप तो इत्तेहादी हैं नून लीग के, पहले तो आप सिर्फ सपोर्ट करते थे, अब तो आपने बाकायदा तौर पे ऐलान भी कर दिया। जी सरदार साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे। शायद अवेलेबल जी सरदार नज़ाकत साहब से शायद हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है और बिल्कुल उनसे भी बात करेंगे। मलिक साहब, जो आप कराची की सिचुएशन देखते हैं, चलें ये तो एक सियासी माहौल है और आपस की जो इल्ज़ाम तराशियां हैं, तनकीद बराए तनकीद है, क्योंकि हमारे यहाँ तनकीद बराए इस्लाह तो होती नहीं, तनकीद बराए तनकीद बहुत ज़्यादा ये रवैया पाया जाता है। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी को आप कैसे देखते हैं अब, जबकि ये सूरत हाल है कि कह रहे हैं कि जी 11 लाख क्यूसेक अगर पानी आ जाता है तो बहुत तबाही मचाएगा? देखिए, अभी हालिया बारिशों में एक हफ्ता पहले और पिछले साल आप देख लें, और अभी एक हफ्ता पहले कुछ एक दिन काफ़ी अच्छी बारिश हुई, जिसे सारे लोगों ने
बहुत खुशी का मना है, गर्मी हो रही है, सराहा मैं भी चाह रहा था बोलने के लिए, खुशगवार एक वो थी, लेकिन जो इंतजामी नाअहली थी वो खुल के सामने आ गई। इतना पानी था जिसमें हम गुजर नहीं सकते। सरदार नज़ाकत साहब से हमारा राब्ता हो गया है, उनसे बात कर लेते हैं। सरदार नज़ाकत साहब, वज़ीर आला सिंध बड़े पुरएतमाद नज़र आ रहे हैं, लेकिन जो आवाम है वो ये पूछती है कि अगर शहर कायद में 40 mm भी बारिश होती है तो शहर कायद डूबने लगता है। नालों पर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वहाँ से बारिश का पानी निकल सके। अब जबकि दरियाए सिंध में सैलाब की सूरत हाल है, 5 दरियाओं का पानी दरियाए सिंध में दाखिल होगा और दरियाए सिंध पूरे सिंध का सीना चीरते हुए समुंदर की तरफ गिरेगा, तो कैसे इतने पुरएतमाद हो सकते हैं? कैसे इन चीज़ों को मैनेज किया जा सकता है? मैं थोड़ा सा आपको करेक्ट कर दूं कि जहाँ पे भी बारिश होती है, आपने देखा कि पिछले दिनों न्यूयॉर्क में बारिश हुई, अपना अबू धाबी में बारिश हुई, दुबई में बारिश हुई, सऊदी अरब में बारिश हुई। कुछ घंटों के लिए प्रॉब्लम लोगों को फेस जरूर होते हैं। कहीं भी पूरी दुनिया में ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि एकदम से बारिश हो और वो सारी ड्रेनेज हो जाए। कहीं भी पूरी दुनिया में आप स्टडी कर लें, क्योंकि हम लोग भी ज़ाहिर पॉलिटिक्स के स्टूडेंट्स हैं, हम चीजों को रिसर्च करते हैं और पूरी दुनिया में जब बारिश इस्लामाबाद में भी क्लाउड बर्स्ट हुआ है। आप मुझे इंटरप्ट नहीं करें ना प्लीज। अच्छा, अब मुझे बात करने दें। सर मैं आपको बता रही हूँ ना कि इस्लामाबाद में भी हुआ है, वहाँ भी पानी नहीं है। पूरी दुनिया में है ना। इस्लामाबाद में मैं आपको फुटेज भेज देता हूँ इस्लामाबाद की ना, इस्लामाबाद की क्या सिचुएशन रही है। 2-3 घंटे डेफिनेटली पूरी दुनिया में लोगों को प्रॉब्लम फेस होती है। ठीक है, इसी तरह कराची में भी हुई है और मैं अप्रिशिएट करना चाहता हूँ मेयर कराची मुर्तज़ावाद साहब को, वज़ीर बल्दिया सईद गनी साहब को, कि जिस तरह उन्होंने राउंड दी क्लॉक काम करके कराची की सड़कें क्लियर की हैं और 3 से 4 घंटों के बाद सारी सड़कें मोटरेबल हुई। और जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, जो झूठ बोल रहे हैं, वो अपने तौर पे बोलते रहेंगे, लेकिन जो जिस तरह की बारिश हुई है उस तरह सिंध गवर्नमेंट ने पूरा भरपूर काम किया है। और आपने सीएम सिंध मुराद अली शाह साहब की बात की, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जितना साइंटिफिक बुनियादों के ऊपर सीएम सिंध मुराद अली शाह साहब काम कर रहे हैं और जितना क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं चीज़ों को, इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें गुजर जाएंगी। लेकिन पॉइंट स्कोरिंग के लिए तो हम कुछ भी बोल सकते हैं ना, हम कुछ भी बोल सकते हैं और कुछ भी कह सकते हैं। लेकिन कराची के हवाले से मेरे भाई ने बात की, जहाँ पे भी पूरी दुनिया में बारिश होती है डेफिनेटली 2-4 घंटों के लिए पानी रुकता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि हमारी सारी सड़कें 3 से 4 घंटे के बाद मोटरेबल थी। जिन लोगों को, जिन शहरियों को कराची में तकलीफ हुई डेफिनेटली वो नहीं होनी चाहिए थी, उनके लिए भी तो अल्टरनेट चीजें होनी चाहिए, ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए। लेकिन जिस तरह हमारी गवर्नमेंट ने काम किया, इनको चाहिए कि उसको भी अप्रिशिएट करें। ठीक है, बिल्कुल। जो अच्छा काम करेगा ऑब्वियसली उसको अप्रिशिएट किया जाएगा, लेकिन जो अगर काम नहीं होगा तो उसको भी ज़रूर उसकी निशानदेही की जाएगी। जो सिंध ताजिर इत्तेहाद के हमारे साथ मौजूद है मियां मोहम्मद तारिक साहब, उनसे भी ज़रूर बात कर लेते हैं। मियां मोहम्मद तारिक साहब, क्या वजह है कि सनतकार अब अपना सरमाया लपेट कर यहाँ से जाने के लिए पर तोल रहा है? वैसे तो अगर देखा जाए तो स्टॉक एक्सचेंज में हर रोज हम देखते हैं कि लाख से ऊपर निकल गया, 1,30,000 पॉइंट्स हो गए और बढ़ता जा रहा है, रिकॉर्ड्स ब्रेक हो रहे हैं, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज वो नहीं है जो कि नजर आ रही हैं। मैडम थैंक यू। मैं सरदार साहब को कहूँगा कि ये जो कोरोना दुनिया में किसी एक शहर का वाक़ा, चीन में शंघाई है, वहाँ पर इसी तरह का कराची जैसा शहर है, वहाँ उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम किया। इस्तांबुल तुर्की को ले लें तो वहाँ एक आधे घंटे के लिए भी पानी नहीं रुकता। जो हशर यहाँ पर हुआ है, इनसे ये पूछे कि 1960 के बाद आज तक आपने इसके ऊपर तवज्जो दी? मैडम मैं आपको बताऊं, ये शुरू में जब से पाकिस्तान बने 3 से 4-5 लाख की आबादी थी, आज जो है 3 से 4 करोड़ की आबादी है। तो उसके लिए एक जामे प्लान इनको करना होगा, इनकी हुकूमत में रहना है और आगे भी इन्होंने काम करना है। तो ये सारी चीज़ें इनको वहाँ बैठ के डिस्कस करनी चाहिए। ये वक्त के हुक्मरान हैं,
تو ان کو یہ ذمہ داری لینی ہوگی. اور دوسری جیسا آپ نے فرمایا ہے کہ تاجر جو ہے وہ سارے یہاں سے جا رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ جو فیکٹریز مالکان ہیں, یا اب جب بجلی کی لوڈ شیڈنگ اتنا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے, وہ وہاں بیٹھ کے کام کیسے کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ کاروبار اور کام کی حیثیت بالکل ابتر ہے. تو آپ یقین جانیں کہ جو فیکٹریز ہیں یا جو ان کے مالکان ہیں, ان سے جا کر پوچھے, جہاں 600 ملازمین کام کرتے تھے وہاں آج 200 ملازمین سے بھی کم کام کر رہے ہیں. اور اس سے اگر 500 فیکٹری چل رہی تھی تو ابھی 100 یا 200 جو ہے وہ فیکٹری چل رہی ہے, تقریباً تیزی کے ساتھ بند ہو رہی ہیں. تو یہ سردار صاحب کو یہ بھی نوٹس میں ہونا چاہیے کہ اگر اتنے اچھے حالات, اتنی کاروبار اتنی اچھا کام کر رہے ہیں, تو یہاں سے لوگ جو ہے, آپ نے ابھی حال ہی میں 1 ہفتہ پہلے دیکھا ہوگا کہ آپ کے کسی چینل پہ ہی چل رہا تھا کہ کہیں باہر جانے کے لیے عام ایک سپروائزر یا نوکری کے لیے انہوں نے کہا کہ آپ آ جائیں, تو وہاں تک تقریباً کوئی 30,000 لوگ جو ہے وہ پڑھے لکھے لوگ ڈگریاں لے کے ایم اے پاس اور ڈبل ایم اے اور ایم ایس سی, بی ایس سی, ایف ایس سی کے طالب علم عام نوکری. طارق صاحب, بے روزگاری بھی تو بہت زیادہ ہو گئی ہے نا. جی میڈم, میں وہی کہہ رہا ہوں, بے روزگاری کا عالم یہ ہے. اب ہم جو ہے, میں گلف شاپنگ مال 3 طرح کلفٹن کے بھی پریزیڈنٹ ہوں اور پچھلے 15-16 سال سے ہوں. آپ یقین جانیں کہ ہمارے ہاں تیزی کے ساتھ دکانیں خالی ہو رہی ہیں, اور وہاں جو ہے جن اگر لوگوں نے 4 سے 3 اپنے سیل مین رکھے ہوئے تھے تو وہ ابھی 1 سیل مین کے اوپر گزارا کر رہے ہیں. تو مجھے آپ بتائیں, جن 2-3 سیل مینوں کو چھٹیاں دی, نوکری سے فارغ کیا, ان کے پیچھے جو بیوی بچے ہیں, ان کے بہن بھائی ہیں, وہ کس طرح گزارا کر رہے ہیں. تو یہ صورتحال انتہائی ابتر ہے. اور جو ہمارے لوگ آتے ہیں حکمرانی کرتے ہیں, ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہم نے 3-4 سال بعد چلے جانا ہے, آئی ایم ایف پہ ان کا گزارا ہوتا ہے, جو ٹیکس ہوتا ہے وہ آئی ایم ایف کے سود میں چلا جاتا ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ریالٹی ہے, جو حقیقتیں ہیں, اور یہ حقیقت آپ کو بیان کرنی پڑے گی. حقیقت بیان کر کے ہی آپ جو ہے تنقید برائے, جیسے آپ نے فرمایا, اصلاح کے طور پر جا سکتے ہیں. جو ہمارے لوگ ہیں, ایک دوسرے کے تنقید سے ہٹ کر پاکستان کے لیے ہم نے سوچنا ہوگا. پوری امت مسلمہ کو, پوری قوم کو ایک صف میں کھڑے ہو کے جو ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں وہ اللہ پاک سے معافی مانگنی ہوگی. اور یہ مہینہ جو ہے بابرکت مہینہ ہے, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی ہے. یہ جو آفات آ رہی ہیں, یہ ظلم آ رہے ہیں, آپ دیکھیں نا آپ کے ملک میں فحاشی, اریانی کس تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے. آپ مجھے بتائیں, اپنے گھر میں بیٹھ کے آپ موبائل اٹھا سکتی ہیں, ٹک ٹاک پہ جا سکتی ہیں, سوشل میڈیا پہ جا سکتی ہیں, کس طرح بےہودگی ہے. اس بےہودگی کو ختم کرنے کے لیے ہمیں علماء کرام کو آگے آنا ہوگا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اوپر چلنا ہوگا. جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں توحید دیا ہے, لا الہ الا اللہ کا درس دیا ہے, اور پوری دنیا میں اسلام کا غلبہ حاصل ہوا, لا الہ الا اللہ کے نام سے ہم نے یہ پاکستان حاصل کیا ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ہم اس کے اوپر چل رہے ہیں؟ یہ ساری حقیقتیں ہیں. طارق صاحب, کوئی میسج دینا چاہیں تو ضرور دے دیجئے. جی میڈم, کوئی میسج دینا چاہیں تو ضرور دے دیجئے. جی میں بالکل ضرور پوری امت مسلمہ کو یہ میسج دوں گا کہ یہ دیکھیں, پاکستان لا الہ الا اللہ کے نام پہ, توحید کے نام پہ مرض وجود میں آیا ہے, اور یہ پاک مہینہ ہے, اور سارے پاک مہینے ہیں, لیکن اس مہینے کے اندر ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. تو میں پوری قوم کو یہ میسج دیتا ہوں کہ انہوں نے جو درس دیا ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے درس دیا تھا کہ آپ جو ہے اپنے اندر محبت, بھائی چارگی, اپنے اندر اتفاق, اتحاد کا جو درس دیا ہے. ہم آپس میں کس طرح ابھی لڑائی جھگڑے کر رہے ہیں, آپس میں ہماری جو سیاسی عدم استحکام ہے, جو سب سے بڑی وجہ ہے پاکستان کو لے ڈوبنے کی, اس کو ہمیں سوچنا ہوگا, مل جل کے بیٹھا ہوگا. المسلم اخو المسلم, ہم آپس میں بھائی ہیں, تو ہمیں ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہونا ہوگا. اور پوری امت مسلمہ کے لیے میرا یہ پاکستان کے مسلمانوں کے لیے پیغام ہے کہ اتنی بڑی آفات عذاب آیا ہے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپس میں ایک جو ہے اللہ کے ہاں سر بس. ٹھیک ہے, بہت شکریہ میاں محمد طارق صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, وقت ہو گیا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. ملک سربلند صاحب سے بات کر لیتے ہیں. ملک صاحب, صنعت کار جو سرمایہ دار ہے وہ اس کا بھروسہ, اس کا اعتماد جو ہے وہ بڑا متزلزل ہو گیا ہے, وہ اب بھروسہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ اگر اسٹاک ایکسچینج کی بات کریں تو اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ اپنی حدیں پار کر رہا ہے, ریکارڈز قائم کر رہا ہے. ملک کی معیشت اب خاص طور پر سیلاب کے آنے کے بعد مہنگائی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, اور آنے والے دنوں میں لوگ یہی پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ مہنگائی اتنی زیادہ ہو جائے گی, چیزوں کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ جائیں گی. تو کیسے دیکھتے ہیں آپ, حکومت جو ابھی صورتحال پہ کنٹرول نہیں کر پا رہی, تو کیا آنے والے دنوں میں وہ ان چیزوں پہ کنٹرول کر پائے گی؟
देखिए जी, अभी आपने एक ताजिर भाई को लिया था और उसने अपने दिल के अहवाल बताए, वो किसी पार्टी के नहीं थे, वो पीपल्स पार्टी के जो सरदार नज़ाकत साहब है उन्हीं को बता रहे थे कि भाई आपकी बैड गवर्नेंस और पुअर परफॉर्मेंस की वजह से हम कितने बेजार हो चुके हैं। आर्टिफिशियली तौर पे ये जो इन्होंने स्टॉक एक्सचेंज को ऊपर लेकर गए हैं, रियलिटी उसकी बिल्कुल मुख्तलिफ है। उन्होंने ये बात भी साथ की कि हमारे यहाँ दुकानें बंद हो रही हैं और लोग दुकानों में जो स्टाफ है उसकी तादाद में कमी कर रहे हैं। जहां पर 4 थे वहां 1 रह गया है, 3 बेरोजगार हो गए हैं, उसके बाल बच्चे हैं, उसकी फैमिली है, उसका घर है, उसका वो किस तरीके से उसके लिए गुजर बसर का एहतमाम करेगा। यहाँ तो ना नौकरी के मौके इन्होंने पैदा किए, ना प्राइवेट सेक्टर में, ना सरकार में। सरकार में जो इन्होंने किया है तो फिर इनके कुछ गिने चुने लोग होते हैं, उनसे भी पैसा लेके उनको नौकरियां देते हैं और फिर वो इधर आके जिनके दारुल खिलाफे हैं हमारे कराची के, तो कराची के मुकामी लोगों को नौकरियां नहीं मिलती, गैर मुकामी लोग आते हैं यहाँ पे नौकरियां लेते हैं, फिर रिश्वत ज़नी करते हैं, बाजार गर्म करते हैं। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल में आप जाएं, आए दिन बिल्डिंग्स गिर रही होती हैं, टेढ़ी बन रही होती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल बेकार है, ड्रेनेज सिस्टम का जो निज़ाम है उसमें पानी कहीं से भी फ्लो में नहीं जा रहा होता। पार्टी तो ये कहती है कि कराची में ही पूरे मुल्क से लोग आते हैं, इलाज करवाने के लिए आते हैं, रोजगार के लिए आते हैं, यहाँ बिजनेस करने के लिए आते हैं। तो मतलब यहाँ ये तो ऐसा शहर है जो सबको रोजगार दे रहा है और यहाँ हालात बहुत अच्छे हैं। आप इस 2-3 सालों के अंदर लाखों पढ़े लिखे जो क्वालिफाइड लोग थे, स्किल्ड लोग थे, वो बाहर मुल्क चले गए। तो लोग कहाँ जाएं? जिनकी वीजे लग रहे हैं वो बाहर जा रहे हैं, जिनके पास 2-4 रुपए हैं वीजा लगाने के लिए वो बाहर जा रहे हैं। जो लोग बस जो खाने के पैसा नहीं वो सड़कों पे घूम रहे होते हैं नौकरी की तलाश में। देखो रोजी रिज़्क का वादा हमारे रब ने किया है। हुक्मरान दौर का, वक्त का हुक्मरान इस बात का जिम्मेदार है। हमारे एक जो हमारे खलीफा थे उन्होंने ये कहा कि अगर किसी दरिया के किनारे अगर कोई भूखा मर जाए तो उसका जिम्मेदार मैं उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन ये आज के दौर में तो इनकी हिस्सें ख़त्म हो चुकी हैं। ये तो गरीब आदमी का, निवाले का इनको कोई फिक्र ही नहीं है। और एक आम आदमी का घर, कहीं घर गिर चुके हैं इस बारिशों के अंदर, कहीं लोग जो हैं पानी में फंस गए। कितने लोग इसमें या कराची में इस पानी की नज़र हो गए, कटर में बच्चे गिर जाते हैं आए दिन। आप फुटेज वीडियोस वगैरह देख रहे होते हैं। और सबसे बड़ी बात, आप मुझे ये बताएं, एक हमारे यहाँ डंपर माफिया, एक इनसे वो कंट्रोल नहीं हो रहा। आए दिन 1, 2, 3, 4 वाकयात होते रहते हैं। कोई कवर हो जाता है, कोई कवर नहीं हो पाता, 3-3 लोग आ जाते हैं। और ये बजाय इसका संदेह आप करें, एक सिस्टम वजह करें, उस माफिया को कंट्रोल करें, ये उनको प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन मलिक साहब, पीपल्स पार्टी ने ही 21 लाख घर भी तो बना के दिए ना, सैलाब 21 लाख घर बना के दिए, किसको दिए? कोई एक बंदा तो लिया है ना सामने। सरदार नज़ाकत साहब से पूछ रहे थे कहाँ पे दिए और किसको दिए? कागजों में बनाए हैं और कागजों में दिए। जिस तरीके से अरबों रुपए का फंड आता है, मुमकिन है? सरदार नज़ाकत साहब, 40,000 अरब रुपए अब तक लग चुके हैं सिंध में। ये उसका जवाब दे दें सरदार साहब। सरदार नज़ाकत साहब, आप कॉल पर हैं मौजूद? जी बिल्कुल। जी, आप सुन रहे होंगे जरूर बात। कहाँ है वो घर? वो कह रहे हैं, मलिक साहब तो ये कह रहे हैं सिर्फ कागजों में है घर। ऐसा कैसे मुमकिन है सर? एक तो ये जो जिस ताजिर साहब को आपने लिया हुआ था, मैं तो इनको जानता नहीं हूँ। अच्छा, ये पता नहीं कौन है, मैं तो इनको नहीं जानता। लेकिन इन्होंने एक तरफ कहा कि हमने 30% हमारा टैक्स बढ़ा कराची से। आपकी इनकी कॉन्ट्रडिक्शन सुन लें। तो इन्होंने कहा कि 30% हमने टैक्स ज्यादा दिया, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि दुकानें बंद हो रही हैं। इस तरह का जो प्रोपेगेंडा है। सर वो सिंध ताजिर इत्तेहाद के हैं तारिक साहब। एक चीटर और भी है, बहुत बड़ा चीटर है, अतीक मीर, जो पीपल्स पार्टी के खिलाफ हमेशा कैंपेन करता है ना। अच्छा, अतीक मीर बहुत बड़ा चीटर है। वो ना कोई ताजिर का नुमाइंदा है ना कुछ है। ये भी उसी की लॉबी से ताल्लुक रखते हैं। जहाँ तक सरबलंद की बात कर रहे हैं ना, ये दो की बात के ऊपर जी सरदार साहब आपकी आवाज़ नहीं सुन पाए। नाज़रीन, हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया सरदार नज़ाकत साहब से। मलिक सरबुलंद साहब से बात कर लेते हैं। मलिक साहब, ये जो इल्ज़ाम तराशियों की सियासत होती है, ये जो तनकीद बराए तनकीद की सियासत होती है, इसमें नुकसान किसी का नहीं होता, सिर्फ आवाम का नुकसान होता है, क्योंकि सफ़र वही कर रहे होते हैं। तो
ऐसा नहीं लगता आपको कि कम से कम अब वो वक्त आ चुका है कि हम इस सिनेरियो से, इस रवैये से बाहर निकलें और कुछ करके दिखाएं आवाम के लिए? आवाम के लिए अगर काम होगा तो ऑब्वियसली आवाम कुछ तो कहेगी ना। देखिए, हम अगर इनको आईना नहीं दिखाएंगे, ये तो सब झूठ का परिंदा लेके घूम रहे हैं, हम आईने दिखाएंगे, आवाम की जो आवाज़ है वो हम यहाँ आके बयान करेंगे किस मुश्किल में आवाम अपना गुजर बसर कर रही है। पानी सैलाब का सामना ये आवाम कर रही है, बारिशों का सामना ये आवाम कर रही है, बिजली के बमों, बिल नहीं है बमों के का सामना ये आवाम कर रही है, गैस बंद हो गई है उसका सामना ये आवाम कर रही है। ये आवाम जो है बमों का भी सामना कर रही है, बिजली के बमों का भी, गैस के बमों का भी, बारिशों का भी, सैलाब का भी, रोड का जो खड्डे नहीं गड़े जो बड़े बड़े हैं उनका, उनसे गुजर के अपने घर जाते हैं और वहां जाते हैं तो कचरों का ढेर नजर आता है। ये तस्वीर पीपल्स पार्टी की, मौजूदा हुकूमत की, नाअहली की, नून लीग की, ये हम नहीं दिखाएंगे तो फिर कौन दिखाएगा? क्योंकि हमारे यहाँ बड़ी माजरत के साथ बहुत सारा मीडिया ये मैनेज कर जाते हैं और ये नहीं दिखाने देते हैं कि वो जो हकीकत है। तो वो हकीकत हम आके यहाँ बोलेंगे, आप सवाल करेंगे, जितना आपका सवाल उस आवाम के मसाइल और रंगों के ऊपर। तो हमेशा से ये कोशिश रही है कि आवाम के मसाइल जो है उसको उजागर करें और उसके हल के लिए बात बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात की आपने, और मेरा भी ये फर्ज बनता है कि मैं आवाम के उन इशूज पे बात करूं जो एक आम आदमी का है। और हम ये आपकी टीवी के तवज्जुह से, मैं चैनल के तवज्जुह से कहना चाहता हूं कि किसी भी मुल्क का सबसे अहम पिलर जो होता है वो अवाम की जो मुंतखब नुमाइंदगी के बाद अदालत होती है। आज हमारी 26वीं तरमीम के बाद हमारी अदालतें कहाँ खड़ी हैं? जो पॉलिटिकल पार्टी आती है और अपना काजी लगाएगी तो वो तो इंसाफ की फिर उनके खिलाफ फैसले तो नहीं आएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया मलिक सरबुलंद साहब, आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया मियां मोहम्मद तारिक साहब, आपने हमें वक्त दिया। बहुत शुक्रिया सरदार नज़ाकत साहब कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, अब कम से कम वो वक्त आ चुका है कि सब एक साथ होकर आवाम के लिए कुछ करें, ज़ाती मफादात से हटकर कुछ कौमी मफादात के लिए, मुल्की मफादात के लिए काम किया जाए। इसी के साथ शुमाइला नवाज को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।